उलमा के सामने पढ़ते हैं तो हमारा हौसला बड़ा बुलंद होता है। तो आइए मिलकर मोहब्बत से आक़ाए दो आलम की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना झूम झूम के पेश करते हैं। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। उलमा तशरीफ फरमा हैं, अल्लाह पाक ने सिर्फ मोमिनों को कहा है कि दरूद पढ़ो, सिर्फ मोमिनों को, हर बंदे को इजाज़त ही नहीं है। अब फैसला आपने करना है कि किसने पढ़ना है किसने नहीं पढ़ना। इस तरह इस अकीदे से पढ़े कि हम पढ़ते हैं और सरकार सुनते हैं। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जिब्रील के आकी सिफ्त करा। हाफिज साउंड सिस्टम अल्लाह पाक ने काम में मजीद बरकतें ता फरमाए। बड़ा खूबसूरत चला रहे हैं। अल्लाह के नबी ने जिब्रील को पूछा तू बड़े बड़े सोहने वेखे ने कि साढ़े जा भी वेखे। जिब्रील अर्ज करते ने जिब्रील के आकी सिफ्त करा। तुसी हुसन दा हुसन जमालो, तुसी चानो पाक अब्दुल्ला दे, तुसी आमिना पाक दे लालो। तुसी चानो पाक अब्दुल्ला दे, तुसी आमिना पाक दे लालो। मक्के तू लेके सिदरा तुसी रे जो हाकिम नालो। मेरी अख ने सोने कई वेखे पर तुसी अपने आप मिसालो। मेरी अख ने सोने कई वेखे तुसी अपने आप मिसालो। मुनकर ते आखिर मुनकर है भाਵੇਂ मक्कियों हो भी आवे। अहले इल्म लोगों के लिए उलमा तशरीफ फरमा है। मुनकर ते आखिर मुनकर है भाਵੇਂ मक्कियों हो भी आवे। जंग जमजम नाल भी नहीं लथना भाਵੇਂ तन मन धो भी आवे। जंग जमजम नाल भी नहीं लथना भाਵੇਂ तन मन धो भी आवे। जिन्हों अज ताईं हाकिम नहीं मिलिया कासा चा के ओ भी आवे। रब आखिया सोहणिया ना झिड़की तेरे दर ते जो भी आवे। रब आखिया सोहणिया ना झिड़की तेरे दर ते जो भी आवे। बलगल औला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीओ खिसालिही। मुकद्दर अल्लाह बोले सल्लु अलैहि व आलिही सल्लु अलैहि व आलिही आलिही व आलिही। एक रुबाई मैंने मौला अली पाक की शान के अंदर पढ़नी है ताकि पहचान हो जाए। किसकी पहचान हो जाए? पहली लाइन पढ़नी है और दूसरी लाइन जब आप सुनेंगे तो पहचान हो जाएगी। आपने दाएं बाएं देखेंगे तो पता चल जाएगा कि मैंने क्या कहा है और क्या आप सुन रहे हैं।
ہر دل تے ہر ایک دھڑکن دا ارمان علی دے نالے ہر دل تے ہر ایک دھڑکن دا ارمان علی دے نالے مومن تے یار منافق دی پہچان علی دے نالے مومن تے یار منافق دی پہچان علی دے نالے توجہ تو جگ وچ حاکم زندگی دا ارمان علی دے نالے علی ہے قرآن دے نال یارا تے قرآن علی دے نالے سبحان اللہ علی ہے قرآن دے نال یارا تسا سجا چکے کہنے نالے علی ہے قرآن دے نال یارا تے قرآن علی دے قرآن علی دے نالے پڑھئے صلو علیہ وآلہ طیبہ کے خوبصورت طیبہ کے خوبصورت نظاروں سے پیار ہے علماء تشریف فرمائے حضور آپ کے ذوق کے والے ہیں کہ یہ میری پہچان بھی ہے کیا ہے طیبہ کی خوبصورت نظاروں سے پیار ہے پھولوں سے ہے محبت تو خاروں سے پیار ہے بکر عمر عثمان حیدر کا ہوں غلام حاکم مجھے تو باخدا چاروں سے پیار ہے حاکم مجھے تو باخدا چاروں سے پیار ہے پڑھئے صلو علیہ وآلہ آمنہ دے گھر نبیاں دا سلطان آیا نیا کلام ہے بڑا خوبصورت ہے آپ کے ذوق کو سلام ہے اللہ آپ کے ذوق کو سلامت رکھے آمنہ دے گھر نبیاں دا سلطان آیا کل کائنات دی جان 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 آیا صرف میں پنجابی دوست بیٹھے ہوئے تو میں پنجابی میں نے شروع کر لے ورنہ علامہ صاحب کا مجھے حکم ہے کہ آپ نے کلام پڑھنے اس کے بعد میں کلام ایک بڑا خوبصورت کلام ہے وہ آپ کی سماعتوں کے حوالہ کروں گا انشاءاللہ آپ وہ بھی سماعت فرمائیں گے نا تو آپ کا دل باغ باغ ہو جائے گا اتنا کمال کلام ہے آپ نے محبت سے جس چیز کی حضور جان ہے نا دائیں ہاتھ ایک دفعہ اٹھا کے آپ نے کہنے کل کائنات دی جان آیا ہاں کل کائنات دی جان آیا کل کائنات دی جان آیا ہورا گانا چاندیاں سیرا نوری تکنا چاندے چیرا ہورا گانا چاندیاں سیرا نوری تکنا چاندے چیرا نوری تکنا چاندے چیرا حق نو ملان آیا محبت نہ کہہ کل کائنات دی جان آیا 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 کوے سادیا تر گئے بیڑے آئے ہائے راہی عرش دا میرے ویڑے کوے سادیا تر گئے بیڑے راہی عرش دا میرے ویڑے راہی عرش دا میرے ویڑے او بن مہمان آیا پھر کہو نا کل
कायनात दी जान आया, कुल कायनात दी जान आया, कुल कायनात दी जान आया, कुल कायनात दी जान आया। मक्ता, मेरे हुजूर की आमद से पहले लोग बेटियों को जिंदा दफन कर देते थे। अब बेटियों को जो मकाम और इज्जत मिली, अब बेटियां क्या कह रही हैं, जदों हाकिम आका आए, सब बेटियां जश्न मनाए, सब बेटियां जश्न मनाए, दर्द वंडाण आया, कबो कुल कायनात दी जान आया, कुल कायनात दी जान आया, कुल कायनात दी जान आया, कुल कायनात दी जान। अच्छा मैं थोड़ा जा होली पढ़ना, मेरी साउंड की वजह तो आवाज़ ज़्यादा है, तो मैं होली पढ़ना ताकि मैं पता लगे केड़ा केड़ा गा ये ना मैंने जवाब दे रहा है, गवाही दे रहा है। कुल कायनात दी जान आया, कुल कायनात दी जान आया, कहिए सुभान अल्लाह। तो कलाम है तज़मीन के साथ, अल्लाह हज़रत का कलाम है।